अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला कुल्लि अंबियाए वल मुरसलीन बिअददि कुल्लि शैइन मालूमिन लका। ये वीडियो आपकी भलाई के लिए बनाई गई है। इसको लाइक भी मत कीजिए, शेयर भी मत कीजिए, और मुझे आपसे किसी भी किस्म की ताउन की ज़रूरत नहीं है। कुछ आमाल ऐसे हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताए हैं, जो हर चीज़ का मुकम्मल इलाज हैं, हर आफत और हर मुसीबत और बीमारी से बचाव है। अगर इस पर हम आप अमल करने वाले हो जाएं तो इंशाअल्लाह ताला हमारा ही भला होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको बेयार व मददगार नहीं छोड़ दिया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बेयार व मददगार नहीं छोड़ दिया। ये हम ही हैं जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया हुआ है। अल्लाह को छोड़ दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ दिया। इससे हमारा ही नुकसान है। मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताता हूँ। ये जो आप सुनते हैं कि सितारों की चाल, सितारों की नहूसत और नसीमों की नहूसत और ये हाथ की लकीरों की नहूसत और फलाना और ढिमकाना, इस तरह की बहुत सारी बातें आप सुनते हैं कि फ़लाने सितारे की रुजत हो गई तो आपका नसीबा यूँ हो गया, और फ़लाने सितारे की रुजत यूँ हो गई या नहूसत यूँ हो गई तो आपके साथ ये हो गया, या फ़लाने बंदे की नज़र लग गई तो आपको ये हो गया, फ़लाने बंदे ने आपके ख़िलाफ़ साजिश कर दी तो ये हो गया। इस किस्म की तमाम बातों का हल एक है, और बहुत कम उम्री से अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसका मामूल है ये मेरा, मैं इस पर पाबंद हूँ। आज बैठे बैठे ख्याल आ गया कि सबको भी बतला दूँ। ये अमल हर जगह मौजूद है। आप कहीं भी इंटरनेट पर, गूगल पर चले जाएं या दीनी किताबों में चले जाएं तो सुबह शाम पढ़ने वाले आमाल की किताबों के अंदर ये चीज़ मौजूद है। इसको इस्तिक़ामत से करने की ज़रूरत है। खाना हम बड़ी इस्तिक़ामत से खाते हैं। ये नहीं कहते कि आज खाना खा लिया तो कल छुट्टी करेंगे। सांस बड़ी पाबंदी से लेते हैं। मालूम है कि ये सांस अगर ना ली तो मर जाएंगे। पानी बड़े शौक़ से पीते हैं, और रोज़ाना पीते हैं और बार बार पीते हैं। ये नहीं कहते कि कब तक पानी पीऊँ यार, थक गया मैं पानी पी पी कर। इसी तरीक़े से इससे ज़्यादा ज़रूरी ये आमाल खैर हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए और आपने तमाम उम्मत को बताए। तो वो दुआ मैं पढ़ देता हूँ, इसको याद कर लें। अल्लाह की कसम 100 सिक्योरिटी गार्ड से बढ़कर है ये। पूरी दुनिया के बेहतरीन से बेहतरीन तरीन जो सिक्योरिटी सिस्टम्स ईजाद हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के जो सिस्टम ईजाद हो रहे हैं, उन सब से ज़्यादा बढ़कर है ये। मुसलमानों ने जब अल्लाह रसूल का यकीन छोड़ दिया तो बर्बाद हो गए पूरी दुनिया में। सुन लीजिए, ये दुआ ये है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस्समाई वहुवस्समीउल अलीम। इसको 3 बार पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस्समाई वहुवस्समीउल अलीम। और पूरे तवज्जो के साथ पढ़ना है, तवज्जो के साथ पढ़ना है। जिस तरह माँ बाप से बात करते हैं, पूरी तवज्जो से बात करते हैं, इसी तरीक़े से यारों दोस्तों से बात करते हैं तो पूरी तवज्जो से बात करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो फरमान के हुजूर में जो हम बात करना चाह रहे हैं उसको पूरी तवज्जो से कहें, उसके मायने को जहन में रखते हुए कहें कि बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस्समाई वहुवस्समीउल अलीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम की बरकत से, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मआस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस्समाई। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इस पाक नाम की बरकत, क़ुव्वत और ताकत से ज़मीन व आसमान के अंदर कोई चीज़ हमको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। ज़मीन पूरी आ गई, आसमान पूरा आ गया। कहीं पर कोई सितारे की नहूसत, उसकी रुजत, कोई दुश्मनी, लोग आपके पीछे साजिशें कर रहे हैं, अपनी अपनी चालें बना रहे हैं, आप पर हमला करना चाहते हैं, आपको कारोबारी तौर पर शिकस्त देना चाहते हैं, किसी भी किस्म के लोग हैं,
آپ کی ساس ہے جس نے آپ کا ناک میں دم کیا ہوا ہے، یا آپ کی بہو ہے جس نے آپ کا ناک میں دم کیا ہوا ہے، آپ کے کوئی محلے والے ہیں جو آپ کو تنگ کرتے ہیں، کوئی بدماش ہے جو آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، کسی بھی قسم کے زمین و آسمان کی جتنی بھی مصیبتیں اور پریشانیاں ہیں ان کا حل یہ دعائیں ہیں۔ ان کو پابندی سے روزانہ صبح اور شام کے وقت پڑھ لیا کیجئے۔ میری صبح جب آنکھ کھلتی ہے، آنکھ کھلتے ہی سب سے پہلا کام یہ کرتا ہوں میں، بسم اللہ الذی، بلکہ یوں کہیے کہ میری ابھی آنکھ بھی نہیں کھلتی، میرا دماغ جاگ جاتا ہے، میرا وجود جاگ جاتا ہے، اسی حالت میں پڑھتا ہوں فوراً بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، 3 بار اس کو پڑھ لیجئے۔ دنیا کے باقی کاموں کو چھوڑیے، آپ اپنی سیکیورٹی کی فکر کیجئے، اپنے کاروبار کی حفاظت، آل اولاد اور گھر بار کی حفاظت کی فکر کیجئے، اور اس کو فوری طور پر پڑھ لیجئے۔ ہمارے پاس ہر چیز اہم ہو کر رہ گئی ہے سوائے ان چیزوں کے جن کو بتانے والے مستند ترین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ عجیب سانحہ ہو گیا ہمارے ساتھ۔ میرا پڑھنا تو بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن میں عوام الناس کو تھوڑی تھوڑی کر کے باتیں بتانا چاہتا ہوں جو آپ کے بھلے کے لیے ہیں، آپ کی حفاظت کے لیے ہیں، آپ کی ترقی کے لیے ہیں، اور آپ کے دشمنوں سے بچاؤ کے لیے ہیں۔ میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ روزانہ صبح اٹھتے ہی جب یاد آ جائے، پہلی فرصت میں، دماغ جاگ گیا، آنکھیں ابھی بند ہیں، اسی حالت کے اندر پڑھ لیجئے اس کو دلی دل میں، اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ میری اس ویڈیو کو بالکل بھی شیئر نہ کیجئے، بالکل بھی لائک نہ کیجئے، بالکل بھی سبسکرائب نہ کیجئے، لیکن ان دعاؤں کو کہیں نہ کہیں گوگل وغیرہ پر مل جائیں گی، حاصل کر کے اس کا اسنیپ شاٹ لے کر اپنے سارے ساتھیوں کو بانٹیے، سارے ساتھیوں میں اس کو فارورڈ کیجئے۔ جو عمل کرنے والا بن گیا اس کو بھی نفع ہوگا، اس کے عمل کرنے کی وجہ سے آپ کو بھی نفع ہوگا، اور آپ خود بھی پڑھیں گے تو آپ کی بھی حفاظت ہو جائے گی۔ اپنی آل اولاد کو، بال بچوں کو یہ دعائیں سکھائیے۔ لوگ اغوا ہو رہے ہیں، بچے اغوا ہو رہے ہیں، 5 سال کے بچوں کے ساتھ میں بے حرمتی ان کی جا رہی ہے، اور نہ جانے کیا کیا دنیا بھر کے حوادث ہیں اور حادثات ہیں۔ اللہ پاک تمام تر حادثوں سے، تمام تر ایکسیڈنٹوں سے، تمام تر انسیڈنٹس سے، تمام تر ٹریجڈیز سے، تمام مصیبتوں سے بچا کر رکھے گا۔ اللہ کو پکڑ لو، اس کے سوا کہیں کوئی سچا سہارا نہیں۔ اللہ کو پکڑ لو، اس کے سوا کہیں کوئی سچا سہارا نہیں۔ یہ آخری بات ہے، اس کے سوا کہیں کوئی پناہ نہیں ہے۔ اللہ کو پکڑ لو، اللہ کو پکڑ لو، اللہ کو پکڑ لو، انشاءاللہ تمہاری دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی، کیونکہ تم نے کسی منسٹر کا دامن نہیں پکڑا، کسی محلے کے کونسلر کا دامن نہیں پکڑا، سعودی عرب کے بادشاہ کا دامن نہیں پکڑا، جاپان کے شہنشاہ کا دامن نہیں پکڑا، امریکہ کے صدر کا دامن نہیں پکڑا۔ تم نے ایک ایسی عظیم الشان ہستی کا دامن پکڑا ہے کہ جس کو نہ کبھی موت تھی نہ جس کو کبھی موت آئے گی۔ وہ ہمیشہ سے حی و قیوم ہے، ہمیشہ سے زندہ اور قائم ہے، ہمیشہ زندہ اور قائم رہے گا۔ اس کے بن جاؤ، اللہ کے لیے اس کے بن جاؤ، تمہارے دنیا و آخرت کے سارے کام بنا دے گا وہ۔ اللہ بڑا صاحب غیرت ہے، اللہ بڑا غیرت مند ہے، اللہ بڑی حیا والا ہے۔ جب کوئی اس کی طرف آتا ہے اور اس کا نام لیتا ہے، اللہ اس کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیتا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ۔